बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़की अब्बास हूं। नाज़रीन, एक अहम और खुफिया तरीन डॉक्यूमेंट ने बड़े बड़े बुर्ज हिला के रख दिए हैं और इस अहम तरीन खुफिया डॉक्यूमेंट के लीक होने के बाद अब इमरान खान को मजीद जेल के अंदर रखना नामुमकिन हो चुका है। आखिर इस खुफिया तरीन डॉक्यूमेंट के अंदर ऐसा है क्या जिसने पूरे का पूरा मंजरनामा ही तब्दील करके रख दिया है। और ये जो हुकूमत इमरान खान को छोड़ने के लिए तैयार नहीं थी, ये जो अशराफिया है, ये इमरान खान को यूं कह लें कि बाहर आने के लिए जो किसी तरह से रास्ता देने के लिए तैयार नहीं थी। एक से बढ़कर एक केस बनाया जा रहा था, लेकिन अब कहा यह जा रहा है कि अगले चंद दिनों के अंदर ऐसा पूरे का पूरा मंजरनामा तब्दील होगा और वो सिर्फ इस डॉक्यूमेंट की बेस के ऊपर कि ये हुकूमत मजबूर हो जाएगी इमरान खान को छोड़ने के ऊपर। उस डॉक्यूमेंट के अंदर क्या है और ये लीक कैसे हुआ है, ये बड़ी अहम स्टोरी है, ये आपके सामने रखना है। और फिर कप्तान को जो सजाएं दी गई, इमरान खान को सजाएं सुनाने वाले जो जज थे, उनके ऊपर इनामात की बारिश हो गई है और दो जो जज हैं उनको अचानक प्रमोट किया गया। वो दो जज कौन से हैं और उनकी प्रमोशन के पीछे क्या वजह थी, इसकी भी पूरी की पूरी हिस्ट्री है, वो मैंने आपके सामने रखनी है। और फिर अदालती फैसला आ गया है और बाकायदा तौर पर जो कह लें कि नवाज शरीफ साहब की नाअहली एक बार फिर से तय हो चुकी है और इलेक्शन कमीशन जो कि भरपूर तरीके से एक शेल्टर प्रोवाइड कर रहा था, अब वो भी यहां पर फंसता हुआ नजर आ रहा है। कैसे, ये तमाम तो डिटेल्स वन बाय वन आपके सामने रखते हैं। अच्छा नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, देखें इस वक्त इमरान खान जो है वो सबसे ज्यादा रेलेवेंट आदमी है। देखें तमाम प्रोग्राम उसके गिर्द घूमते हैं, हक में हो या फिर मुखालिफत में। आप शाम 6 बजे से लेकर रात 11 बजे तक की प्रोग्राम स्लॉट्स उठा के देख लें, वो इमरान खान की गिर्दी होंगी या उसके हक में होंगी या उसके मुखालिफ होंगी। लेकिन हुकूमत जितनी प्रेस कॉन्फ्रेंस रोज करती है उसमें 99% खान के मुतालिक होती है। और फिर हुकूमत इमरान खान से इतना डरी हुई है कि उसको अदालत तक में पेश नहीं किया जाता। आप जुल्फिकार अली भुट्टो साहब की बात कर लें तो उनको मिलिट्री डिक्टेटर ने फांसी दी, लेकिन वो भी अदालतों में पेश होते थे। खान की तो झलक दिखाने से भी रियासत जो है वो खौफजदा है, वो बाहर आ गया तो हुकूमत को तो वाड़ के रख देगा। ये हुकूमत इसी खौफ की बिना के ऊपर उसको बाहर नहीं आने दे रही। लेकिन अब जो सिनेरियो बना है और जिसने पूरे के पूरे मंजरनामे को तब्दील करके रख दिया है, आप जानकर हैरान रह जाएंगे। क्योंकि इस वक्त जो इमरान खान के हवाले से एक खुफिया डॉक्यूमेंट के लीक होने की खबर जो है वो सामने आ रही है। उसने पूरे के पूरे सिनेरियो को बदला कैसे हुआ, जनाबे वाला ये है, इस वक्त जो है वो सदीक जान साहब की जानिब से ये खबर दी गई और उन्होंने भी इसको कंफर्म किया। उन्होंने कहा कि एक डॉक्यूमेंट जो है वो आज लीक हो चुका है और ये जो डॉक्यूमेंट है जिसके बाद पूरे का पूरा आलमी मीडिया जो है वो इसी के ऊपर आपको खेलता हुआ नजर आएगा। आज कल हफ्ता 10 दिन के अंदर पूरे आलमी मीडिया के ऊपर एक हिजानी कैफियत होगी, इमरान खान की बातें हो रही होंगी। इमरान खान को जो है वो एक पहले वो एक हीरो बना हुआ है और उसको मजीद जो है वो उजागर किया जाएगा। जब वो चीजें खुलकर सामने आएंगी तो हुकूमत का ऐसा सांस बंद होगा कि वो मजीद कुछ दिन के अंदर भी, मतलब कुछ दिन होता है ना कि चंद दिन ही अंदर रख ले इमरान खान को, वो भी नहीं रख पाएंगे। और जिस तरीके से इमरान खान की जानिब से गुज़श्ता रात को एक जो है वो गैर रस्मी जेल के अंदर गुफ्तगू की गई और बताया गया जिस तरह से अपने वो खिलाड़ियों के ऊपर जो है वो गुस्सा भी हुए, जो रहनुमा थे जो डबल गेम कर रहे थे, उनसे इस्तीफे भी तलब किए गए। उन्होंने कहा कि इस्तीफे दे दें, चले जाएं यहाँ से। लेकिन यहाँ पर अभी उन्होंने कहा कि जो सदीक जान भी ये बात कर रहे थे, उन्होंने कहा कि अभी जो सिनेरियो बन रहा है, अभी 1 दिन 2 दिन के अंदर आप देखेंगे अचानक से फिजा बदलना शुरू हो जाएगी और आने वाले 4-5 दिनों के अंदर पूरे का पूरा आलमी मीडिया इसी बाज़गश्त में होगा और इमरान खान जो है वो यहां पर आपको एक बार फिर से उसी तरह से उसी उफ़क़ के ऊपर चमकता हुआ सितारा आपको नजर आएगा और ये चाहकर भी उसको जेल के अंदर नहीं रख पाएंगे। उस एक खुफिया और अहम तरीन डॉक्यूमेंट की इतनी ताकत है। उन्होंने कहा कि इतना इंडिकेट कर देता हूं कि ये जो लीक हुआ है ये भी इसके असरात जो है आप देखेंगे कि FIRs भी दर्ज हो रही होंगी, मंजरनामा बदल रहा होगा, मुज़ाकरात होने शुरू हो जाएंगे, इमरान खान को बाहर निकालने की बातें होना अभी जिस तरह से शुरू हो गई हैं। लेकिन अभी आने वाले दिनों में जो आलमी मीडिया खुलकर आएगा
یہاں پر تو ہے ہی پابندیاں، آپ تو اس کے اوپر بات ہی نہیں کر سکتے. جو لوکل میڈیا ہے آپ کا وہ تو مکمل طور پر کنٹرولڈ ہے، اور پھر پالیسیز اس طرح سے بنائی گئی کہ کوئی جو عمران خان کے حق میں بات کرے گا یا پھر حکومت کے مخالف بات کرے گا اس کو اٹھا لیا جاتا ہے. لیکن یہاں پر ابھی جو آپ عمران خان کے حق میں اور مخالف کی بات آئی تو مجھے یاد آ گیا کہ جو عمران خان کے خلاف جو سزائیں سنانے والے جو 2 جج تھے، ان کی پروموشن کے حوالے سے جو خبر ہے اس نے بھی پورے کا پورا منظرنامہ تبدیل کر دیا ہے. ہوا جناب والا یہ ایک بات تو ماننی پڑے گی، دیکھیں اس رجیم نے اپنے مددگاروں کا خوب خیال کیا ہے، جیسے قاضی صاحب کی سیفٹی ہو، مختلف ججز کی ترقیاں ہوں، صحافی ہوں، ان کو نوکریاں، پولیس والوں اور وکیلوں پر نوازشیں، یہ بھولے کسی کو بھی نہیں ہے. ابھی جو ہے وہ 26ویں آئینی ترمیم کی کرامات جو ہے وہ جاری ہیں، اور ججوں کی نوکریوں کے اوپر جو ہے وہ ایک میں اب کیا بولوں ایک لوٹ سیل جو ہے وہ جاری ہے. اور جس نے عمران خان اور پی ٹی آئی کے خلاف فیصلے دیے یا عدالت پیش ہوتا رہا ان کو اضافی نمبر جو ہیں وہ مل رہے ہیں، لیکن آزمائش شرط ہے. آپ اندازہ کریں کہ عمران خان اڈیالہ کے باہر کے حالات سے کتنے باخبر ہیں، اور اندازہ آپ اس بات سے لگائیں کہ عمران خان نے اڈیالہ جیل کے اندر جج شاہ رخ ارجمند کو مبارکباد پیش کی اور کہا کہ مبارک ہو آپ کی پروموشن ہو گئی ہے. وکلاء حیران ہو گئے، وکلاء انہوں نے کہا کہ کون سی پروموشن، کیسی پروموشن. لیکن سماعت ختم ہونے کے بعد خبر آئی کہ جو جج شاہ رخ ارجمند ہیں ان کا نام اسلام آباد ہائی کورٹ جج کے لیے منتخب کر لیا گیا. اب میں تھوڑا سا بیک گراؤنڈ آپ کو بتانا چاہتا ہوں. دیکھیں عمران خان کے خلاف جو ہے وہ فیصلے دینے والے 2 ججز کو نوازے جانے کا جو ہے وہ امکان، اور ججز کی بڑی دلچسپ کہانی ہے. عمران خان صاحب کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنانے کے لیے سب سے پہلے استعمال ہونے والے جو ایڈیشنل سیشن جج تھے ہمایوں دلاور صاحب، ان کا نام اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج کے لیے جوڈیشل کمیشن کی ممبر روشن خورشید صاحبہ جو ہیں انہوں نے نامزد کیا ہے. اور اگست 2023 کو ہمایوں دلاور صاحب جب عمران خان کے خلاف توشہ خانہ فوجداری کیس سن رہے تھے تو اس دوران انکشاف ہوا کہ ماضی کے اندر جو جج ہمایوں دلاور ہیں وہ عمران خان کے خلاف فیس بک پر پوسٹ کرتے رہے. اور یہ سن کر جو کورٹ رپورٹرز ہیں وہ حیران ہوئے کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک جج جو ہے جو عمران خان کے اتنے سخت خلاف ہے وہ من گھڑت پوسٹیں کرتے رہے ہوں اور وہ اب یہ کیس بھی سن رہے ہیں. لیکن خیر جج صاحب نے کورٹ روم کے اندر یہ مان لیا کہ وہ فیس بک اکاؤنٹ ان کا ہے جس سے وہ پوسٹیں ہوتی رہیں، مگر وہ پوسٹیں انہوں نے کہا کہ وہ میں نے نہیں کی. لیکن روزانہ کی بنیاد کے اوپر 23 ترین ٹرائل جو ہے وہ مکمل کر کے عمران خان کو 5 اگست کو جج ہمایوں دلاور نے توشہ خانہ فوجداری کیس میں 5 سال سزا سنائی، اور اسی دوران عمران خان کو زمان پارک سے گرفتار بھی کر لیا گیا. پھر دوسرے جو تھے وہ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کی جج شاہ رخ ارجمند کے نام کے اوپر بات ہو رہی ہے کیونکہ انہوں نے ریکمینڈ کیا ہے. اور 29 مئی 2024 کو عمران خان اور جو بشرا بی بی کے خلاف عدت جیسے غلیظ کیس میں جج شاہ رخ ارجمند کی جانب سے فیصلہ جو ہے وہ سنانے کا دن آ گیا، اور انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو ایک خط لکھا کہ یہ کیس کسی اور جج کو منتقل کر دیا جائے، اور فیصلہ نہ سنایا عدالت سے اٹھ کر چلے گئے. آج کل عدالت جو ہے وہ آج کل آپ دیکھیں عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف توشہ خانہ 2 کیس سماعت بھی یہی جج صاحب کر رہے ہیں، اور متنازع فیصلے دینے والے ججز کو ہائی کورٹ کے اندر نامزد کرنا سپریم کورٹ کی طرح ہائی کورٹ کو بھی بے وقت کرنے کی ایک کوشش ہے. اور بدقسمتی سے ہر دور میں عدلیہ کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنانے کے لیے استعمال کیا گیا، اور ہمایوں دلاور اور جج جو شاہ رخ ارجمند ہیں ان جیسے جج صاحبان نے اپنا عہدہ جو ہے وہ عہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ہر حکم کے اوپر لبیک کہا. یہ اس وقت بازگشت چل رہی ہے، یہی اس وقت جو ہے وہ خبریں رپورٹ ہو رہی ہیں. لیکن نون لیگ کے لوگ جو ہے وہ اس وقت بیان دے رہے ہیں کہ ہماری زبردستی حکومت بنائے گی. اب اس کو لے کر رات گئے جس طرح سے فیصل واڈا جو ہیں وہ پھٹ پڑے اور انہوں نے کہا کہ چھوڑ دو حکومت، کسی نے کن پٹی پہ بندوق تو نہیں رکھی ہوئی. کیا وجہ ہے کہ نواز شریف سائلنٹ ہیں؟ انہوں نے کہا کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اپنی بیٹی کو وزیر اعلیٰ بنا کر اب مجبور ہو چکے ہیں. جبکہ فواد چودھری نے ایک بڑی خوبصورت بات کی، انہوں نے کہا کہ نواز شریف جو ہیں حالات کی حمایت یا مخالفت کا حوصلہ نہیں رکھتے ہیں کیونکہ ان کے پاس وہ کر ہی نہیں پا رہی ہے، حوصلہ کر ہی نہیں پا رہی، کیونکہ اب آپ کے پاس کوئی مینڈیٹ ہونا چاہیے فیصلہ لینے کے لیے، لیکن ان کے پاس وہ مینڈیٹ نہیں ہے. دوسری جانب اس وقت خبر یہ سامنے آ رہی ہے جو میں نے بتایا کہ جو اس وقت نواز شریف صاحب کی نااہلی کے اوپر تلوار جو ہے وہ ان کے اوپر ایک بار پھر سے لٹکنا شروع ہو گئی ہے. کیونکہ اس وقت جو عادل بازئی ہے اس نے حلف نامہ پی ٹی آئی کا جمع کروایا تھا، لیکن ان کا جعلی حلف نامہ جمع کروا دیا گیا، اور 26ویں ترمیم میں ووٹ نہ دینے پر نواز شریف نے ان کو ڈی سیٹ کرنے کا ریفرنس جو ہے وہ بھیجا. آپ سن کر حیران رہ جائیں گے، کیوں؟ کیونکہ جو اس وقت ان کے سارے کا سارا سینیریو تھا، جو حالات تھے اس کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے یہاں پر جو الیکشن کمیشن نے بھی ان کو نااہل کر دیا. اور اگر ان کا وہ بیان حلفی غلط ثابت ہو گیا
क्योंकि इन्होंने पीटीआई के जो है वो हलफनामा जमा करवाया था, लेकिन उनका जाली हलफनामा जो नून लीग के हक में बना के वो वहां पर सबमिट हुआ था, जिसकी बिना पर उनको डीसीट किया गया, उनका वोट काउंट नहीं हुआ और फिर बाद में उनका जो बयान हल्फी है वो गलत साबित हुआ। अभी जिस तरह से इलेक्शन कमीशन ने जल्दी की और उनको नाअहल भी कर दिया क्या, लेकिन वो केस अदालत में लगा हुआ है, सुप्रीम कोर्ट में लगा हुआ है, और अगर उनका वो बयान हल्फी गलत साबित हो गया जिसके तहत इनको नून लीग में शामिल किया गया था, तो जस्टिस मंसूर अली शाह ने इंदिया दिया कि उसके नतायज जो है वो होंगे। और फिर नवाज शरीफ साहब जिन्होंने गलत बयानी की और आदिल बासई के हलफनामे पर और उनको डीसीट करने पर, इस झूठ पर इनको नाअहल भी किया जा सकता है। मतलब एक बार फिर से उनके ऊपर नाअहली की तलवार जो है वो लटक रही है कि कैसे हो सकता है कि आप जो है वो एक जाली हलफनामे के ऊपर आप उनको अदालत आप इलेक्शन कमीशन को भेजो और इलेक्शन कमीशन ने ये खुद से ही फैसला ले लिया। ये वो इसके ऊपर बरहम भी हुए कि मामला अदालत में आप कैसे ये फैसला ले सकते हैं कि वो खुद कह रहे हैं कि मैंने पीटीआई का हलफनामा जमा करवाया था और नून लीग का तो मुझे पता भी नहीं, और वो वहां पर कैसे जमा होगा। तो यहां पर यूं कह लें कि एक बार फिर से नवाज शरीफ साहब के ऊपर नाअहली की तलवार जो है वो लटक रही है। ये कुछ अहम तरीन अपडेट्स थी, मैंने कहा मैं आपके सामने रख दूं। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आने की सूरत में लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।